अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के खुसूसी आज़ादी एडिशन के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। आप सबको भी आज़ादी की ढेरों खुशियां मुबारक हों, क्योंकि आज का दिन अपनी कौमी शनाख्त, वहदत और मिली जज्बे की तजदीद का दिन है। इस उम्मीद का दिन है कि जिसके साथ हमने बतौर एक मुल्क आगे बढ़ना है, और इस अज़म का इजहार का दिन है कि मुश्किलात चाहे जितनी भी हों, हमारा हर कदम बस एक पेशरफ्त की जानिब ही उठे, चाहे वो तरक्की का सवाल हो या फिर मैली आंख से हमारी तरफ देखने वाले दुश्मन का गरूर खाक में मिलाने का चैलेंज हो। बात 14 अगस्त की मुनासबत से आगे बढ़ने की हो रही है, तो आज अपने प्रोग्राम के आगाज़ में हम आज़ादी का जश्न उस शख्सियत के साथ मनाने जा रहे हैं जो स्पोर्ट्स की दुनिया में अपनी आला तरीन कारकर्दगी की वजह से पाकिस्तान के सर का ताज है, और वो प्लेयर के जिसका नाम आज भी 1981 से लेकर 1986 तक मुसलसल 5 साल और इस दौरान मुतवातिर 555 मैचेस में नाकाबिल शिकस्त रहने के बायस एक रोशन सितारे की तरह गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगमगा रहा है। स्क्वॉश की दुनिया का वो बेताज बादशाह कि जिसने 6 दफ़ा वर्ल्ड ओपन और मुसलसल 10 दफ़ा नाकाबिल शिकस्त रहते हुए ब्रिटिश ओपन जीतने का काबिल फ़ख्र कारनामा अपने नाम किया, और ये रिकॉर्ड आज भी इन्हीं के पास है। इनके इस शानदार करियर को देखते हुए यही कहा जा सकता है कि ग्रेटनेस स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। किसी को कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, प्लेयर्स ऐसे हैं। और किसी प्लेयर के अजीम होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि उसके कारनामे, उसके रिकॉर्ड्स और उसका करियर ही उसका तारुफ बन जाए। जी हाँ, हम भी अब तक उस अजीम खिलाड़ी का नाम लिए बगैर ही तारुफ करा रहे थे, और बहुत सारे लोगों को समझ में आ गई होगी कि मैं किन की बात कर रही हूँ। लेकिन जिनको नहीं समझ में आया उनके लिए मैं यहाँ नाम ले देती हूँ। आज के हमारे खुसूसी मेहमान फ़ख्र पाकिस्तान जहांगीर खान, जो कि स्क्वॉश लेजेंड होने के साथ साथ वर्ल्ड स्क्वॉश फेडरेशन के 6 साल तक सदर भी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम जहांगीर साहब। वालेकुम सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जहांगीर खान साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो 14 अगस्त की ढेरों मुबारकबाद आपके लिए भी, और पहला सवाल भी आपके करियर पे। वैसे तो प्रोग्राम कोई एक ऐसा हो नहीं सकता कि जिसमें हम सारे को समो दें, या वो कोई एक प्रोग्राम काफ़ी नहीं है जो आपकी अचीवमेंट्स हैं जो आपने पाकिस्तान के लिए किया। लेकिन टॉकिंग अबाउट 14 अगस्त इंडिपेंडेंस डे, आपके दिल में क्या चीज़ आती है इस दिन से रिलेटेड? कौन सी ऐसी फीलिंग है, कौन सी ऐसी याद है, या क्या ऐसा आपका कारनामा है जो आपको इस दिन इस मौके पर याद आता है? सबसे पहले तो पूरी कौम को मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक। और आज अल्लाह का शुक्र है कि हम 70 में दाखिल हो चुके हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, एक हमारी अपनी आइडेंटिटी है, एक अपनी हमारी सरजमीन है, और इस पे जितना भी फख्र किया जाए कम है। और मैं समझता हूँ कि इससे बेहतरीन कोई चीज़ नहीं है जब आपकी अपनी एक आइडेंटिटी होती है, और दुनिया में जब कहीं जाते हैं तो इसी नाम से शनाख्त किया जाता है। और मैं अपने आप को भी इसमें बहुत बड़ा ब्लेसिंग समझता हूँ कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने में, और अपनी जो तरीके से खेल के ज़रिए जो कुछ भी कर सका, वो मेरी असल में एक समझते हैं कि मेरे लिए एक बहुत बड़ी अहमियत रखता है, और मेरे लिए एक बड़ा फ़ख्र महसूस करता हूँ उस चीज़ पे कि जो मेरी आइडेंटिटी। और आज भी इस चीज़ को मैं जब कहीं जाता हूँ, दोहराता हूँ, तो मुझे इसका बड़ा एहसास होता है। और ऑब्वियसली 14 अगस्त जिस तरीके से हम लोग मनाते हैं, और जिस तरीके से हमारे बुजुर्गों ने इस कौम को बनाने में, इस मुल्क को बनाने में कुर्बानियाँ दी हैं, वो एक याद दिलाती है कि आप उसको दोबारा उस लेवल पे, बल्कि उससे ऊपर ले जाने की कोशिशें हम सबकी होती हैं, और हमको करनी भी चाहिए, क्योंकि ये धरती है तो हम सब हैं। अच्छा जहांगीर साहब, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपके करियर के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों को शायद पता ना हो, और जो यंगर जनरेशन्स आई हैं जो स्क्वॉश के गेम से ज़रा दूर हैं, क्योंकि आप लोग ही लेजेंड्स थे, उसके बाद फिर वो जो लेजेंडरी खिलाड़ी थे वो हमें भी ना मिल पाए, ये बड़े दुख के साथ मैं ये कह रही हूँ। लेकिन आपकी स्टोरी में एक बड़ा ज़बरदस्त ट्विस्ट है, और वो ट्विस्ट ये है कि आपके हर्निया के ऑपरेशंस हुए, और 5 साल की उम्र में आपका पहला हुआ, 12 साल की उम्र में दूसरा हुआ, और डॉक्टर्स ने आपको खुसूसी तौर पर पेरेंट्स को ये कहकर मना किया कि ये बच्चा स्क्वॉश कोर्ट्स के करीब ना जाए, वरना इसकी बिल्कुल सेहत के लिए ठीक नहीं होगा, इसको मसाइल होंगे। और इस बच्चे ने फिर नाम स्क्वॉश के कोर्ट्स के अंदर ही बनाया, पाकिस्तान का भी और अपना भी। जी बिल्कुल। कुछ मेरे ऐसे मसाइल थे जब मैं पैदा हुआ था, उसमें हर्निए का सबसे बड़ा एक तो था, फिर मुझे सुनने बोलने का भी इशू था। तो ये कह सकते हैं कि बिल्कुल लाइक हैंडीकैप बच्चा पैदा हुआ था। मगर कहते हैं ना कि जिसकी चाहत होती है, जिसकी अपने ड्रीम होता है, तो हर चीज़ मुमकिन भी बन जाती है। तो
जैसे कि आप जानती हैं कि मेरी फैमिली में सभी स्क्वॉश खेलते रहे, मेरे वालिद साहब खुद वर्ल्ड चैंपियन थे, तो मेरा भी वही डिज़ायर था कि मैं भी वही चीज़ करूँ जिस तरह उन्होंने किया था। मगर ये चीज़ें थोड़ी-सी मेरी बिगिनिंग में प्रॉब्लम्स थी, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी रुकावट हुई। मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कहता हूँ कि जब मेरे दोनों ऑपरेशंस हुए और उसके बाद मैंने पलट के नहीं देखा, और जो चीज़ मैं करना चाहता था अल्लाह ताला ने उससे कहीं बढ़ के मुझे नवाज़ा है। और ये मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी अच्छी एग्ज़ाम्पल है, और मैं हमेशा बच्चों को ये कहता हूँ कि देखिए, कोई भी चीज़ अगर आप करने पे आए ना, तो आपके अंदर एक कमिटमेंट होनी चाहिए, आपके अंदर वो ड्रीम और विज़न होना चाहिए, फिर उसका पैशन होना चाहिए। जब आप उस दिल लगन के साथ वो काम करते हैं, तो वह हर चीज़ आसान हो जाती है, जब मगर उसी कमिटमेंट को आप पूरा करें। और ये आपने देखा होगा हमारे पास में जितने भी चैंपियन गुज़रे हैं, या डिफरेंट फील्ड में जो लोग गुज़रे हैं, जिन्होंने बड़ा नाम कमाया है, तो उसके पीछे जी। अनथक मेहनत है। इसमें कोई ऐसी शॉर्टकट नहीं होती, कोई एक बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। मगर ये मैं कहता हूँ कि जब आप उसकी चीज़ को, उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करेंगे, तो वो आपको मकाम वही मिलेगा। अच्छा, खान साहब ये बताइए कि आपके वालिद साहब रोशन खान साहब जो हैं वो भी 1957 में ब्रिटिश ओपन जीत चुके थे, और वो आपके लिए कितनी बड़ी इंस्पिरेशन थे। उन्होंने आपके बचपन में बीमारी और सर्जरी के बावजूद कितनी रहनुमाई की, क्योंकि आपके दौर में तो उस वक्त वो जो इंडिविजुअल गेम है ये, और उसमें वो कोचिंग का भी आंसर जो था वो अपने तौर पर खुद ही था। उस वक्त लोग एक्स्ट्रा कोचेज़ शायद उस तरह से हायर भी नहीं करते थे, और आपको तो घर में खैर वो एकेडमी मिली हुई थी, लेकिन आपके लिए आपके वालिद साहब के तौर पर कितनी इंस्पिरेशन मौजूद रही, कितनी गाइडेंस रही, और डांट डपट कितनी रही? जी, वो बहुत बड़ी अहमियत रखता है, क्योंकि देखें, एक तो सबसे बड़ी बात है कि जिस फैमिली में पैदा हुआ था, भी वहाँ पे चैंपियंस गुजरे हैं, और टॉप लेवल की भी खेली है। तो जिसमें हाशिम खान जो मेरे चचा भी थे, फिर वालिद साहब भी थे, जिन्होंने 50s एंड 60s में डोमिनेट किया। तो मेरे लिए तो ये एक चीज़ आसान थी कि जो चीज़ भी पूछनी होती थी, या जो चीज़ उनकी गाइडेंस होती थी, उसको हमने फॉलो करना होता था। और ये मैं ये कह दूँ कि मेरी फैमिली में ये नहीं कि अगर किसी ने गाइडेंस दी और किसी ने बताया और दूसरे ने किया नहीं किया वो चैंपियन बनेगा, इट्स नॉट लाइक दैट। इसमें जब भी कोई अगर गाइडेंस मिलती है, उसको फॉलो करना ज़रूरी होता है, उसकी कमिटमेंट को पूरा करना, तो उसी मेहनत के साथ। और ये बड़ी मेरी खुशनसीबी थी कि मैं ऐसी जगह पैदा हुआ, जो मेरे वालिद साहब खुद एक वर्ल्ड चैंपियन थे, और ये स्क्वॉश की हिस्ट्री में है कि बाप और बेटा जो है इस फील्ड के वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं। तो ये एक ब्लेसिंग थी। और जब मैं चैंपियन भी बन गया, जो मेरे ड्रीम थे उससे भी पूरा किया, मगर मैं फिर भी उनसे इन चीज़ों के बारे में हमेशा पूछता रहता। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ये हर शख्स को ये प्रिविलेज कह लें, या हर शख्स को ये ब्लेसिंग हासिल नहीं होती कि घर के अंदर ही अपने वालिद की शक्ल में एकेडमी मौजूद हो। अच्छा, चूँकि जहांगीर साहब आपकी फ़ैमिली की बात हो रही है, तो आपको एक और मतलब कम उम्री में ही हमें कहना पड़ेगा कि एक सदमा भी लगा था, और वो ये था कि आपके बड़े भाई तौरसम खान साहब जो हैं, जिनको आपका पहला कोच भी कहा जाता है, सिर्फ 27 साल की उम्र में ऑस्ट्रेलियन ओपन का एक मैच खेलते हुए हार्ट अटैक के बायस अचानक वफात पा गए थे, जबकि उस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 15 साल ही थी। तो ये कितना मुश्किल एक लम्हा था आपके लिए, फैमिली के लिए। आप तो खैर उस वक्त 15 साल के थे, तो जाहिर है आप तो एक ट्रांजिशन फेज़ में थे, आप एक तरीके से इस गेम की तरफ आ रहे होंगे और उनको आप देखते होंगे। सो हाउ डिड यू ओवरकम दैट चैलेंज? नहीं, बिल्कुल, मेरे लिए तो वो एक बड़ी उस वक्त तो बड़ी ट्रेजेडी भी हुई थी फैमिली के अंदर, और ये मेरी उनके साथ जो असल में एक बड़ी अच्छी अटैचमेंट थी। एज ए ब्रदर भी कह लें, एज ए मेंटोर भी कह लें, एज ए उस्ताद भी कह लें, तो जिसके साथ मैं हर चीज़ शेयर करता था। और इसकी बेसिक वजह स्क्वाश में जो थोड़ा बहुत बेहतरी, जैसे मैंने वर्ल्ड एमेच्योर चैंपियनशिप जीत भी ली थी 15 साल की उम्र, तो वो सारी उनकी ट्रेनिंग जो बिगनिंग में जो मैंने इंग्लैंड में की है, वो हाँ, उनकी बदौलत ही सारी चीज़ मैंने हासिल की थी। बिल्कुल। मगर बदकिस्मती से वो चीज़ कंटिन्यू नहीं रही हम लोगों के आपस में। और ये मैं समझता हूँ कि शायद ऊपर वाले की तरफ से यही एक रास्ता बनाया गया, या इस तरह बना कि जो मुझे मोटिवेशंस उसके ना होने के साथ मिलती थी, और जितना उसने मुझे मजबूत बनाया। और ये असल में जो फतवाद मैंने हासिल किए, ये सब उनकी ही ख्वाहिश थी, और इस ख्वाहिश को मैंने पूरा करने के लिए एक अपना ड्रीम इस तरह लेके चला कि मैं उनकी वैसे इस ड्रीम को जागीर साहब, पूरा क्या करूँगा। ये कहना दुरुस्त होगा कि 15 साल की उम्र तक तो खैर आप अपने फिजिकल चैलेंजेस तो ओवरकम कर गए थे, लेकिन इस सदमे ने आपको एक ड्राइव दी, बजाय इसके कि वो आपको क्रश करती, उसने आपको ड्राइव दी, और आप 2 साल बाद 17 साल की उम्र में ऑस्ट्रेलिया के जो है वो बड़े आपने प्लेयर को शिकस्त देकर वर्ल्ड चैंप ओपन टाइटल जो है वो अपने नाम कर लिया।
کم عمر ترین جیف ہنٹ، مجھے اگر صحیح یاد ہے جیف ہنٹ کو، تو آپ نے وہ کم عمر ترین ورلڈ چیمپئن ہونے کا اعزاز اپنے نام کر لیا تھا. تو یہ صدمے نے یا اس ٹریجڈی نے آپ کو وہ ڈرائیو دی کہ میں نے اب اپنے بھائی کے لیے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے؟ جی بالکل. یہ میں نے اصل میں جب ان کا اس طرح انتقال ہوا تھا تو اس وقت میں نے یہ سوچا تھا کہ اب میں نے اسکواش نہیں کھیلنی، اور میں نے اپنے اچھا. ذہنی طور پہ یہ ڈیسائڈ کر لیا تھا کہ میں اب کنٹینیو نہیں کروں گا، کیونکہ جس کی وجہ سے یہ ساری چیز ہوئی تھی، جس کے ساتھ میری اٹیچمنٹ تھی، تو میں نے کہا I don't want to carry on with these things. پھر ایک دن اسی طرح میں اپنے والد صاحب کے ساتھ اور اپنے کزن کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو میرے والد صاحب نے پھر مجھ سے پوچھا کہ اب تمہارا کیا پروگرام ہے اور کیا کرنا ہے تم نے. تو میں نے کہا میں نے اسکواش نہیں کھیلنی. مگر انہوں نے کہا کیوں؟ میں نے کہا جس کی وجہ سے یہ شروع کیا تھا وہ جب وہی نہیں رہا تو پھر میں نے کیا کھیلنا ہے اس میں. انہوں نے کہا نہیں دیکھو ٹھیک ہے تم اپنے لیے نہیں کھیلنا ہے، یہ اس کا ڈریم تھا، یہ اس کا ایک خواب تھا کہ آپ کو اس لیول پہ لے کے جائے اور آپ کو ورلڈ چیمپئن دیکھنا چاہتا تھا. تو اگر آپ تم اپنے لیے نہیں کرتے تو تم اس کے لیے کرو. تو وہ ایک ذہن میں نے اس وقت کلک کیا، اور میں نے پھر اس وقت پرومس کیا یس آئی ول ڈو اٹ. اور میں نے یہ بھی پرومس کیا تھا کہ 15 سال کی عمر تھی کہ میں 2 سال میں یہ انشاءاللہ اچیو کروں گا. تو بہت سے لوگوں کا خیال یہ تھا کہ یہ اب پاگل ہو گیا ہے، یہ عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے. مگر یہ اس وقت مجھے اپنے پہ بہت اعتماد بھی تھا، اور الحمدللہ جس طرح میں نے دن رات محنت کی تھی اور میں نے ٹارگیٹ بنایا تھا وہ ود ان 2 ایئرس میں نے حاصل کیا. اور جو ایک اس وقت کا مطلب ایک ناقابل شکست ورلڈ چیمپئن تھا جیف ہنٹ، اس کو کوئی بھی ہرا نہیں سکتا تھا، اور الحمدللہ میں نے اسی کو اسی سے ٹائٹل جیتا تھا. اچھا اب ایک اور آپ کی زندگی کے فیسینیٹنگ اینگل کی طرف آتے ہیں جہانگیر صاحب کہ 1981 آپ کو جیف ہنٹ نے برٹش اوپن میں ہرایا، اور اسی کے اگلے سال آپ نے اس کو فائنل میں ہرایا. یہ آپ نے پورا سال تہیہ کیا ہوا تھا کہ اب یہ جو کام کیا ہے ورلڈ اوپن کا بیسیکلی کہ بھائی یہ جو اس نے میرے ساتھ کیا اب اس کا بدلہ میں اس سے اگلے سال لوں گا، چھوڑوں گا نہیں. دیکھیں برٹش اوپن بھی وہ میرا جیتا ہوا میچ تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ صرف نا ایکسپیرینس ہونے کی وجہ سے میری وہ شکست ہوئی تھی، کیونکہ اس سے ایک ہفتے پہلے میں نے اس کو ایک ٹورنامنٹ میں بڑے مطلب سخت مقابلے کے شکست دی تھی. تو لوگوں کا خیال تھا کہ میں یہ ٹورنامنٹ بھی جیت جاؤں گا. مگر اوبیسلی برٹش اوپن کا ایک علیحدہ ٹیمپو ہوتا ہے، ایک علیحدہ پریشر ہوتا ہے، اور میرا اس وقت تھوڑا سا مطلب یہ کہہ سکتا ہوں کہ تجربہ اتنا نہیں تھا کھیل کے حوالے سے، پروفیشنل حوالے سے اور اس لیول کے ایونٹس کے حوالے سے. تو جس کی وجہ سے مجھے جیتے ہوئے میچ میں ہار ہوئی، مگر یہ کہ اس سے میں نے کافی کچھ سیکھا، اور وہی میچ میرا آخری تھا جو میں نے ہارا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ الحمدللہ میں نے 555 میچز کمپلیٹ کیے. تو اسی میں یہ پھر ورلڈ چیمپئن شپ بھی آئی 6 مہینے کے بعد. پھر نیکسٹ ایئر میں نے برٹش اوپن کھیل رہا تھا تو اس نے پہلے نام انٹر کیا تھا، پھر ہی پولڈ آؤٹ فرام دیئر. تو وہ چیزیں پھر الحمدللہ وہ ساتھ ساتھ گزرتی گئی، اور جو اسٹینڈرڈ ہے، جو ایکسپیرینس ہے، اور وہ محنت میری برابر کی اس طرح بڑھتی چلی گئی. تو میرا ہمیشہ یہ ٹارگیٹ کہ جب بھی میں کھیل رہا ہوں، جتنا بھی کھیلوں، تو ہمیشہ شوڈ بی ایٹ دی ٹاپ، اور جتنے مجھ سے اعزازات پاکستان کے لیے جیت سکتا ہوں وہ ممکن کر سکوں. اور یہ الحمدللہ یہ کہ اس میں 10 سال برٹش اوپن ہے، پھر 555 میچز کے ریکارڈ ہے. جی میں اسی طرف آنا چاہ رہی تھی جہانگیر صاحب کہ 5 سال اور 555 گیمز ناقابل شکست رہنے والا ایک کھلاڑی، یہ کچھ انبلیویبل سے سٹیٹس ہیں. مطلب یہ ذہنی انسان میں مطلب یہ ماننے والی بات نہیں ہے کہ بھائی کوئی ایک میچ کبھی ہارے ہوں، کوئی مطلب یہ اس قسم کی چیز ہے کہ انسان کو یقین نہیں آتا. آپ کیا اپنا کوئی ڈر خوف ہار کا وہ کورٹ سے باہر چھوڑ کے آتے تھے؟ منترا کیا تھا؟ کون سے وظیفے کرتے تھے آپ؟ ایسا کیا تھا جو آپ کر رہے تھے 555 گیمز ناقابل شکست؟ اس میں ہمیشہ اپنی ٹریننگ پہ بڑا بلیو کرتا تھا، اس کی وجہ سے میرا یہ کانفیڈنس تھا. اور میں نے کبھی کمپٹیشن میں اس چیز کو اس ڈر خوف سے نہیں کھیلتا تھا کہ آج ہار جاؤں گا یا جیت جاؤں گا، جو کچھ بھی چیز ہے اس کو کبھی اس طور سے نہیں لیتا تھا. مگر یہ میری کوشش ہوتی تھی کہ جو میں نے ٹریننگ کی ہے وہ ٹریننگ پٹ انٹو میچز، اور جو میچ کھیل رہا ہوں اس کو پورے اس لیول پہ لے کر آؤں جہاں تک میں نے اپنے آپ کو منوایا ہے، جس طرح کہ میں نے ٹریننگ کی بھی ہے. جب وہ چیز آپ کنورٹ کر لیتے ہیں تو اوبیسلی اس کے ریزلٹ کچھ بہتر آتے ہیں اور پازیٹیو وے میں آتے ہیں. تو میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایک اچھے کھیل پیش کروں، جو میں نے ٹریننگ کی ہوتی ہے تو اس کو کنورٹ کروں انٹو میچز، اور باقی اوپر والے پہ چھوڑتا تھا کہ ہار جیت تو اس کا ایک حصہ ہوتا ہے. مگر میں نے کبھی یہ سوچا نہیں تھا کہ میں اس طرح کے ریکارڈ بنا جاؤں گا. مگر یہ کہ جب میں ہارا 555 کے بعد 556 والے میچ میں، تو مجھے اس وقت پتا چلا کہ میں نے اتنے میچز
इतने मैचेस कर लिए और इतना बड़ा रिकॉर्ड बना लिया, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो कायम है। दैट वाज डन इन नॉर्मन 1986। नॉर्मन रॉस वाला मैच था वो। आज आप हम लोग बैठे हैं 2025 के अंदर, तो आपके सामने ही है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी स्पोर्ट्स के अंदर ऐसा रिकॉर्ड नहीं बना है। और मुझे नहीं हाँ, लगता कि रिकॉर्ड तो वैसे टूटते हैं, मगर मुझे नहीं लगता कि उतना आसानी से कोई तोड़ नहीं नहीं सकेगा। नहीं, ये रिकॉर्ड मेरा ख्याल है आप अपना खुद ही तोड़ सकते हैं जहांगीर साहब, ये रिकॉर्ड आपका कोई और नहीं तोड़ सकता। और 555 के बाद आपने हार वाली बात की और बड़ी एक उससे की। 555 मैचेस 5 साल के अंदर आपने इतने जीते कि उसके बाद आप चाहे जितने मैच हार जाए, ये कौम ने आपको जो है आपको छुट्टी है आपको माफ है मैच हारना, आपके लिए कोई इस किस्म का सेंटिमेंट नहीं है जो हम अदरवाइज स्पोर्ट्स में देखते हैं। लेकिन एक क्विक ब्रेक लेना है नाजरीन, हमें जहांगीर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जहांगीर खान साहब की डिस्कस हो रही है स्पोर्ट्स की, और अब स्क्वॉश में जहांगीर खान साहब ने फिर एक और रोल भी निभाया। सदर वो रहे 5 साल तक उस रोल में, और अब के स्क्वॉश का जो पाकिस्तान का एक गेम जिस तरीके से डेवलप हुआ कि हमारी वो मकाम नहीं रहा जो पाकिस्तान ने अचीव किया था दुनिया में, और वो हम लूज़ कर गए, उस पर भी ज़रा रोशनी डालेंगे। पाकिस्तान के लेजेंडरी स्क्वॉश प्लेयर जहांगीर खान साहब के साथ आज 14 अगस्त की ये एक खुसूसी नशिस्त है जो हम लगा रहे हैं, और जहांगीर साहब इज़ विद अस। जहांगीर साहब ये बताइए कि अच्छा, आपके करियर के ऊपर हमने बड़ी बात की, मगर अब ज़रा बात करते हैं पाकिस्तान में आपके और जानशेर खान के बाद स्क्वॉश को किसकी नज़र लग गई, और हम क्यों वो मकाम दोबारा नहीं अचीव कर सके? क्या प्रॉब्लम्स आपको नज़र आती हैं जब हम स्क्वॉश की गेम की खालिसतन बात करते हैं? कहाँ हम मतलब कहाँ हम लैग कर रहे हैं इस वक्त? देखिए, इसमें दो वजूहत हैं जो मैं समझता हूँ, और एक तो प्लेयर्स की वो कमिटमेंट मुझे नजर नहीं आती। हालांकि टैलेंटेड प्लेयर है, मगर जो इसकी एक कमिटमेंट होती है, जिस लेवल पे आपको ट्रेनिंग करनी होती है, वो चीज़ मुझे उस डिसिप्लिन के अंदाज में नजर नहीं आती है। और वो आ, ये से कह सकते हैं कि शॉर्टकट के अंदाज में चलते हैं, तो वो नामुमकिन वाली चीज़ें हैं इसके अंदर। और सबसे बड़ी बात है कि जब आप वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं करेंगे, तो उस लेवल के कभी आप आ ही नहीं सकते। तो ये पास में जितने भी आपने चैंपियन देखे, इनकी ट्रेनिंग, उनकी कमिटमेंट, उनका डिसिप्लिन वो टोटली डिफरेंट होता था। मैं अपनी खुद एग्जांपल देता हूँ, या जांचेर की बात करूंगा, तो हम लोग 7-7 8-8 घंटे रोजाना ट्रेनिंग करते थे, और वो कमिटमेंट के साथ सुबह 5 बजे शुरू होते थे, शाम हो जाती थी चीज़ें। तो ये एक डिजायरनेस के साथ और एक डिसिप्लिन के साथ रेगुलर करनी होती है, और आपको एक टारगेट होता है कि उसको आपने अचीव करना है। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे वो प्रोफेशनलिज्म स्टाइल में फेडरेशन नहीं है, वो एक्सपर्टीज वाले लोग नहीं है जो ठीक है। उसको चलाते हो। अच्छा तो तो जिसकी वजह से ये दो दो जगह हम लोग जो है ब्रेक करते हैं। तो जब आप एक प्लेस ले लें, और फिर आपके सेटअप जो एडमिन ऑफिस वगैरह टाइप का है जो उसको चला रहा है, वो उस प्रोफेशनल अंदाज में नहीं चला रहा जिस तरह के दुनिया में चली जाती है। और जब तक आपके पास जितने माशाल्लाह लेजेंड्स हैं, चैंपियन गुजरे हुए हैं, तो उन सब से एक्सपर्टीज के साथ और मेरिट पे काम नहीं होगा। मैं नहीं समझता हूँ कि आप आने वाले वक्त में ऐसे कोई प्लेयर देखेंगे। अच्छा, और दीगर अगर हम स्पोर्ट्स की बात करें, ये तो आपने बड़े क्लियरली समझाया, लेकिन बल्कि उस सवाल पे आने से पहले मैं ज़रा ये भी आपसे पूछ लूँ कि एक होता है गिफ्टेड प्लेयर, और एक होता है कि जिस प्लेयर पे मेहनत हुई होती है, लगन उसमें होती है, लेकिन वो गिफ्टेड नहीं होता, उसकी ट्रेनिंग उसको बेहतर बनाती है। तो अगर एक शख्स गिफ्टेड है और पाकिस्तान में ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ ना हो, या उस तरह के अप टू द मार्क स्टैंडर्ड्स की ना हो आजकल जिस तरह से मौजूद है दुनिया के दीगर ममालिक में, तो क्या हम एक मकाम वापस हासिल कर सकते हैं? या अगर मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स में टैलेंट ही नहीं है, तो फिर आप चाहे उसकी जितनी मर्जी ट्रेनिंग करा लें, अगर वो गिफ्टेड ही नहीं है, तो फिर उसकी चाहे जितनी मर्जी ट्रेनिंग हो, वो फिर आप लोगों के लेवल पे तो ना पहुंच सकेगा। इस डिबेट को देखिए, आप इसमें किस तरह से नहीं देखते हैं? ये क्रिकेट में भी होती है वैसे। नहीं, इसमें ऐसी चीज नहीं है। देखिए, इसे इंडिविजुअल स्पोर्ट्स, और हर हर एक बच्चा जो है वो टैलेंटेड हो या नहीं हो, आप उसको मनवाते हैं, उस तरीके से चलाते हैं जब आप प्रोफेशनल अंदाज में उसकी ट्रेनिंग कराते हैं। और ये सबसे बड़ी बात है कि जब स्टूडेंट जो है उसकी अडॉप्शन जो है वो उसको समझ आनी चाहिए और उसके ऊपर मेहनत करनी चाहिए। टैलेंट का ये होता है कि उसको हो सकता है उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती कि जो एक गिफ्टेड होता है, मगर जो टैलेंटेड नहीं होता मगर थोड़ी मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है। मगर जिसकी अगर ड्रीम है और ये इस तरह की चीजें वो करना चाहता है, मुमकिन हर एक के लिए होता है। देखिए, कोई भी पैदा बच्चा जो है वो चैंपियन के हवाले से नहीं होता, उसने अपने आप को मनाना होता है टाइम के साथ। और ये चीजें एक टाइम दरकार के साथ उसी तरीके से होती है कि जब आप उसकी सारी चीजें जो है परफेक्शन वेज में करें और कमिटेड के साथ करें, तो फिर वो चीजें नजर आती है और सामने बेहतर भी होती है।
اور انڈیویجول اسپورٹس میں تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو ان وسائل کی چکروں میں پڑنا بھی نہیں چاہیے. اگر آپ کا اپنا ڈریم ہے کہ میں نے کرنا ہے تو ہر چیز ممکن ہو سکتی ہے, کوئی ایسی بڑی چیز نہیں. آپ ہمارے ٹائم کا دیکھ لیں گے, ہمارے پہلے والوں کو بھی دیکھ لیں, ان کے پاس تو بالکل ہی کچھ چیز نہیں تھی, مگر جن کے جذبے اتنے اونچے تھے تو اس کو روک کون سکتا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا, اور فائنلی یہ بتائیے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں دیگر سپورٹس کے اوپر نہ تو ہم انویسٹ کرنے کو تیار ہیں, نہ تو ہم ان کی طرف دھیان دینے کو تیار ہیں, نہ ان کو ہم وہ پبلسٹی دیتے ہیں جو ان کا ڈیو رائٹ ہے جب کوئی پلیئر کسی اور گیم میں جیت کر آتا ہے, آپ کو لگتا ہے کرکٹ کا کریز پاکستان میں باقی سپورٹس کو کھا گیا ہے, یا اب کرکٹ بھی ویسے تو کرکٹ بھی جس لیول کی آ گئی ہے اب تو اس میں بھی کچھ بچ نہیں گیا ایسا لگتا ہے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کرکٹ نے ساری اٹینشن سب کچھ اپنی طرف اتنا موڑ لیا ہے کہ اس کی وجہ سے بھی باقی سپورٹس کی طرف دھیان نہیں جاتا لوگوں کا؟ دیکھیں, یہ سب سے بڑی بات ہے کہ میں اس پہ گورنمنٹ کو اور اسپورٹس کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو بلیم کرتا ہوں اس چیز پہ, کیونکہ آپ کو ہر ملٹی سپورٹس کو لے کے چلنا چاہیے. کیونکہ ہمارے پاس ایک وقت میں دیکھیں آپ 4 گیموں میں ورلڈ چیمپئن تھے, وہ ورلڈ چیمپئن تو ایسے تو نہیں بن جاتے ہیں, مگر ان میں یہ قابلیت تھی تو وہ چیزوں پہ آئے ہیں, تو ان کا خیال رکھنا کہ ان کا کام ہے گورنمنٹ کو ہوتا ہے. پھر اس کے علاوہ آپ کو ایک جگہ پہ نہیں ہوتی, آپ دنیا میں کہیں بھی چل جائیں, آپ انگلینڈ میں اگر جاتے ہیں تو آپ کو دیکھیں ساکر کا سیزن علیحدہ ہے, کرکٹ کا علیحدہ سیزن ہے, ٹینس کا علیحدہ ہے, اور ہر جگہ پہ پلیئرز آتے بھی ہیں, ان کی کمپٹیشن بھی ہوتی ہے, اور ان کو اسی طرح گورنمنٹ سے سپورٹ مل رہی ہوتی ہے کہ جس طرح دوسرے گیموں کو مل رہی ہوتی ہے. تو اس میں کوئی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک کو صرف کانسنٹریٹ کریں, باقی کو آپ چھوڑ دیں, اور پھر باقی جو ٹیلنٹڈ ہے وہ کہاں جائیں گے. تو یہ چیز گورنمنٹ کا خیال کرنا چاہیے. گورنمنٹ جو ہے یا اسپانسرز ہیں, ان کو اس طریقے سے آگے آنا چاہیے کہ جو ٹیلنٹڈ ان گیموں میں بھی ہیں ان کو بھی پوری سپورٹ کرنی چاہیے. اور ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ہمارے پاس یہ سیٹ اپ کی کمی ہے. سیٹ اپ جب نہیں ہوگا تو وہ باکسنگ کے اچھے پلیئر ہیں, آپ کے پاس ساکر کے اچھے پلیئر ہیں, ہاکی کے ہیں, اسکواش کے آپ کے سامنے ہی ہیں. تو یہ چیزیں اگر ایک اسپانسر ایک ہی جگہ پہ لے کے چلے گا تو باقی ساری نیگلیکٹ ہوں گے, تو پھر آبویسلی موٹیویشن جو ینگسٹرز آنے والے ہیں ان کو کیا دے رہے ہیں آپ میسج. بہت شکریہ ادا کریں گے جہانگیر خان صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور اہم باتیں, بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن جہانگیر صاحب کے ساتھ ہوئی, اور یہ وہ پلیئرز تھے ناظرین, یہ ایک ریمائنڈر بھی تھا ہمارے ارباب اختیار کے لیے کہ یہ وہ پلیئرز تھے جنہوں نے کہ تنہا, یہ ظاہر ہے انڈیویجول سپورٹ ہے, اس میں کوئی ٹیم کا فیکٹر ہوتا نہیں ہے, اور یہ کمٹمنٹ ہمیں چاہیے. اور یہ کمٹمنٹ تب آئے گی جب میڈیا ہو, جب پرائیویٹ انویسٹرز ہوں, سپانسرز ہوں, گورنمنٹ ہو, وہ ان گیمز کو بھی سپورٹ کرے گی جو کہ جس کا نام کرکٹ نہیں ہے. یعنی کہ ہماری اسکواش ہو گئی, ہماری ہاکی ہو گئی, ان دونوں گیمز میں کرکٹ کے ساتھ ساتھ پاکستان ہاکی اور اسکواش کا ایسا دنیا میں چیمپئن تھا کہ ایک زمانہ ایسا تھا کہ صرف ایک گوجرت ہے جو ہمارا علاقہ ہے پنجاب کا, فیصل آباد کے پاس, اس ایک گوجرا کی تحصیل سے پاکستان کی پوری ہاکی کی ٹیم جو تھی وہ بھرمار تھی. تقریباً اس پوری ہاکی کی ٹیم میں گوجرا کے پلیئرز تھے, اور اب پاکستان میں وہ ٹیلنٹ مارا پھر رہا ہے, کوئی ان کی طرف دھیان نہیں دیتا. تو یہ ایک ریمائنڈر تھا ہمارے آج کے 14 اگست کے پروگرام کے توسط سے گورنمنٹ کے لیے کہ دیگر سپورٹس پہ انویسٹ کریں, ان کو بھی ہائی لائٹ کریں, ان کے پلیئرز کو بھی سٹارز بنائیں, اور ان کو بھی, میں تو یہاں پر یہ بھی کہوں گی کہ ان کو بھی اشتہاروں میں دیں, اشتہاروں میں لیں تاکہ ان کو بھی آپ سٹارز بنائیں. یہ دیکھیں, یہ ایک نظر پڑنی ہوتی ہے اور انسپریشن ان سے کریٹ ہوتی ہے. باقی کام سارا گورنمنٹ کا ہے, اب کون کتنا کرتا ہے کس سپورٹ کے لیے یہ الگ بات ہے, اور یہ دیکھنا آئے گا. ایگزسٹینشل کرائسز جو پاکستان کے ہیں اس وقت, 14 اگست کے اس خصوصی پروگرام کے اس حصے میں ہم اس سوال پر غور کریں گے کہ 2025 کا موجودہ پاکستان کیا جناح کا پاکستان ہے, کوئی نیا پاکستان ہے, یا پھر ایک ایسا پاکستان ہے جس میں مسائل زیادہ اور امید اس وقت کم دکھائی دے رہی ہے, جس کی ایک جھلک ملک سے ہونے والے برین ڈرین کی صورت میں دکھائی دے رہی ہے. مارچ 2025 تک 11,000 پاکستانی برطانیہ میں سیاسی پناہ کی درخواست دے چکے ہیں, اور یہ تعداد جنگ زدہ افغانستان سے بھی 3,000 زیادہ ہے. اسی طرح جنوبی ایشیائی خطے میں آبادی کے لحاظ سے پاکستان سال 2024 کے دوران سب سے زیادہ تیزی سے بڑھنے والا ملک بن گیا ہے, جس کی آبادی میں اضافے کا سالانہ تناسب 1.5% رہا ہے, جبکہ بھارت کا 0.9% ہے اور چین کا پاپولیشن گروتھ ریٹ منفی میں رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ معاشرے میں بڑھتی عدم برداشت اور تشدد کا رجحان بھی پاکستان کے امیج کو مزید نقصان پہنچا رہا ہے. اس فکر انگیز موضوع کے پاکستان کے یہ جو چیدہ مسائل ہیں, ان پر کس طریقے سے کام کیا جا سکتا ہے, اور کیا فوکس ہمارا ٹھیک ہے, درست سمت میں ہم جا رہے ہیں یا نہیں, اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں دانشور ہیں, مصنف ہیں, سینئر کالم نویس ہیں اور ہدایت کار ہیں جاوید جبار صاحب. السلام علیکم جاوید صاحب.
جی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بہت جی شکریہ جی شکریہ جاوید فرمائیے. صاحب، آپ نے وقت نکالا جی پروگرام کے لیے، تھینک یو سو مچ. جی 14 اگست کا دن ہے، اور جی کیا کہنا چاہیں گے سب سے پہلے تو 14 اگست کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، جی پھر ہم موضوع کی جی طرف آتے ہیں. جی میں عرض کروں، شکریہ آپ کی دعوت کا. دیکھیے، ایک ایسی قومی ریاست جو دنیا کی تاریخ میں سب سے مشکل ترین حالات میں پیدا ہوئی، جنم لیا، اور اتنی بنیادی مسائل کا سامنا کیا، دو ایسے عین پڑوس ملک ہندوستان اور افغانستان جو تسلیم کرنے کے لیے بہت ہی کیا ریلکٹنٹ تھے، تیار نہیں تھے. افغانستان نے تو اعتراض کیا ہمارا اقوام متحدہ میں رکن بننے کی، اور ہندوستان کے وزیر نے فرمایا تھا کہ پاکستان 6 مہینے بھی نہیں ٹکے گا، اور پوری کوشش کر لی کہ ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے تباہ کیا جائے. اس تاریخی منظر کو اگر آپ دیکھیں تو جو ہم 24 سال تک زندہ رہے 71 کے سانحہ تک، وہ خود ایک معجزہ تھا. ان 18 سال میں بالخصوص ایک حیران کن ترقی کی پاکستان نے. ہندوستان سے زیادہ رفتار پر ہماری معیشت میں اضافہ ہوا، اور 71 کے سانحہ کے بعد جس انداز میں ہم نے تشکیل نو ایک پاکستان کو دوبارہ ہم نے رینیو کیا، اس کو متحرک بنایا، یہ ہمارے ایک فخر کی بات ہے. بالکل کے بالکل، اس میں باوجود تو ہاں اس میں کئی ہمارے میں خامیاں بہت ہیں، پاکستان میں کئی خامیاں ہیں، برائیاں ہیں، لیکن کچھ خوبیاں بھی ہیں. بالکل بالکل ہمارے ناقابل عوام یقین نے داستان ہے جبار صاحب، جب ہم یہ ذہن میں رکھتے ہیں کہ بننے والا جو معاملہ تھا وہ بھی یقین تھا، اور پھر اس کے بعد جس طریقے سے ترقی کرتا 20-25 سال کا پاکستان اس وقت طریقے سے جس طرح سے وہ چلا، وہ بھی ایک ناقابل یقین، ایک نومولود ریاست تھی جو کہ مارز وجود میں آئی، اور پھر اس کا ریسورسز میں کمی تھی، لیکن لوگوں نے بھی اس میں پورا اپنا حصہ ڈالا، کنٹریبیوٹ کیا. اب جبار صاحب، جو ایشوز ہمارے آج درپیش ہیں، مثال کے طور پہ پاپولیشن گروتھ ہے، ون بائی ون ذرا ان کو ایڈریس کرتے ہیں. پاپولیشن گروتھ ہماری میرے نزدیک، ظاہر ہے میں آپ جیسے تو میرا علم نہیں ہے، لیکن ایدر اٹ کوڈ بی آر اسٹرینتھ اور اٹ کوڈ بی آر ویکنیس. اب ہم اسٹرینتھ بنانے کے لیے کیا اس میں کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، چاہے ہماری ٹائم کی انویسٹمنٹ ہو، فنڈز کی انویسٹمنٹ ہو، یا اس پہ ہمارا ایجنڈے پر وہ چیز فال کرتی ہو؟ کیونکہ یہ پاپولیشن تو اگر ان اٹینڈڈ رہ گئی، جس کو ہم کہتے ہیں نا ان اٹینڈڈ بیگیج ہے، تو وہ پھر ان اٹینڈڈ بیگیج بن جائے گا. اور اگر تعلیم نہیں ہوگی، ان کے لیے فیسلٹیز نہیں ہوں گی، نوکریاں، جابز وغیرہ، تو اس کا کیا کریں ہم؟ مطلب پاپولیشن گروتھ کے اس ریشو کو ہم کس طریقے سے دیکھیں؟ دیکھیے، اس وقت یہ اسٹرینتھ ہماری نہیں ہے، لیکن یہ بھی یاد رہے کہ باوجود کمزوری کے اور باوجود ناکامیابی کے ہر حکومت نے اس کو نظر انداز کیا. زبانی طور پر، رسمی طور پر سال میں ایک دفعہ کچھ کہہ دیا، اور کچھ حد تک مالیاتی طور پر ادارے میں وفاق کی سطح پر اور چاروں صوبوں کی سطح پر اس کو کچھ بجٹ بھی دیا. لیکن جس پرجوش انداز میں تسلسل کے ساتھ ایک حکومت آئے جائے، تسلسل کے ساتھ آبادی میں توازن کی ضرورت پر وہ بالکل ہم نے نہیں توجہ دی ترجیحات میں، جو بنگلہ دیش نے دی، یا ملیشیا نے دی، یا ایران نے دی، ترکی نے دی، انڈونیشیا نے دی. تو اب ہمیں سوچنا چاہیے، اور اس پر سیاسی قیادت کی اہم ترین ذمہ داری بنتی ہے، اور عوام بھی تو دیکھے کہ بھائی جتنے بچے پیدا کر رہے ہیں، کیا یہ ان کے ذرائع، ان کے مالیاتی ذرائع اس کو برداشت کر سکیں گے، ان کو معیاری تعلیم دے سکیں گے یا نہیں. ہر چیز ہم حکومت پہ نہ چھوڑیں، اپنی ذمہ داری بھی دیکھیں. قرآن شریف میں توازن پر کتنا زور ہے، سورہ الرحمن کو اٹھا لیں. توازن بنیادی اصول ہونا چاہیے کہ کیا آپ کے ذرائع کیا ہیں اور آپ کیا کرنے جا رہے ہیں، اس کو ہم نے نظر انداز کر رکھا ہے. تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. کچھ بہتری ضرور آئی ہے گزشتہ 4 دہائیوں میں، آہستہ بے شک، لیکن ہمارے اضافے میں کمی آئی ہے.
لیکن وہ کمی نہیں ہے جو ہمیں پانی چاہیے. تو اس کے لیے سماج میں بھی، ذرائع ابلاغ میں جیسے آپ نے اس کی نشاندہی کی ہے، اور قیادت میں، اسمبلیز میں، پارلیمنٹ میں، تعلیمی اداروں میں بالخصوص نوجوانوں کو احساس دلانے کی ضرورت ہے کہ جب وہ بالغ ہوں گے، جب وہ والدین بنیں گے تو ان کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے. بالکل. اور نوجوان بڑے ہوشیار ہوتے ہیں، ذہین ہوتے ہیں، ان کو پہلے سے ہی بات سمجھا دی جائے تو اس کا بڑا دیر پا اثر بھی ہوتا ہے. بالکل. اچھا جاوید صاحب، ایک اور جو ہمارا اہم ایشو ہے وہ کہ جو برین ڈرین ہو رہا ہے، اور اس برین ڈرین کی کوئی ایک وجہ نہیں ہے، وہ متعدد فیکٹرز ہیں جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور اس برین ڈرین کو ایکسپیڈائٹ بیسیکلی کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ اگر میں کچھ نمبرز آپ کو بتاؤں کہ شرح خواندگی بلوچستان کی اگر ہم بات کریں 40%، جو کہ باقی سارے صوبوں سے سب سے کم ہے. اسی طرح خیبر پختونخوا کی اگر ہم بات کریں، جو مرجڈ ڈسٹرکٹس ہیں فاٹا پاٹا، ان میں آج تک انٹرنیٹ کنیکشن کی اویلیبلٹی نہیں ہو سکی ہے. ہمارا جو بلوچستان کے لوگ ہیں وہ 60% ایسے ہیں جو کہ کچے گھروں میں، مکانات میں رہتے ہیں. تو یہ جو برین ڈرین ہے، اس میں ہمارے اکنامک کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز جو ہیں ان کو کس طرح سے ایڈریس کیا جائے، جب ملک خود بھی ایک نازک صورتحال سے گزر رہا ہے ہمیشہ کی طرح، کہ جہاں پر معاشرت ہماری پوری ہی کمزور ہے. I know. دیکھیے، وہ صوبوں کا آپ نے جو ذکر کیا، یقیناً پسماندگی وہاں پائی جاتی ہے، بٹ یہ بھی یاد رہے بلوچستان رقبے کے اعتبار سے سب سے بڑا صوبہ ہے، اور وہاں پر چھوٹی تعداد میں آبادی رہتی ہے. یہ بھی یاد رہے کہ نیشنل فائنانس کمیشن کے ایوارڈ میں، جہاں پر وفاق کے سطح پر تقسیم کیا جاتا ہے، اس میں بڑی بنیادی تبدیلی کی گئی 10 سال پہلے. جہاں آبادی کو بہت زیادہ وزن دیا جاتا تھا، پسماندگی کو بھی اس کا اضافہ کیا گیا ویٹیج میں. تو بلوچستان کو جس حد تک اس وقت ممکن تھا اضافی فنڈ فراہم کیے گئے. تو یہ نہیں ہے کہ بالکل ہی ہم نے ڈپرائیو کر دیا کے پی کو اور بلوچستان کو. البتہ اس سرمایہ کا مؤثر استعمال صوبائی حکومتوں کی بڑی اہم ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری پوری کرنے کے لیے سول سوسائٹی، سماج، ذرائع ابلاغ جیسے آپ نے کیا ہے اس موضوع کو لے کر، ان کو اس پہ چوکس رہنا پڑے گا. اور دیکھیے، برین ڈرین کی جو آپ بات کر رہے ہیں، واقعی میں یہ فکر مند ہے ہمارے لیے، بہت افسوس کی بات ہے. لیکن اس سے قبل بھی گزشتہ 3 سے 4 دہائیوں میں کتنے ہزاروں کی تعداد میں بہت پڑھے لکھے اور بہت صلاحیت مند پاکستانی جا کر مغربی دنیا میں، مشرق وسطیٰ میں، انہوں نے ہمارا جھنڈا وہاں پر گاڑا اور ثابت کیا کہ کتنے ہنر ہے ان میں، اور وہاں کے کمپیٹیٹیو معاشرے میں انہوں نے کامیابی حاصل کی. یہاں پر یہ یاد رہے کہ کئی اور ممالک برین ڈرین کا سامنا کر رہے ہیں، پاکستان اکیلا نہیں ہے. ہندوستان سے ہر سال ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں نوجوان ڈسپریشن میں جا رہے ہیں باہر. ایک دوسری قسم کی ڈسپریشن ہے برین ڈرین کی. امریکہ جیسے ملک میں ٹرمپ کی عجیب و غریب حرکتوں کی وجہ سے، جس میں اس نے ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن یعنی کہ یونیورسٹیز پہ حملہ کیا ہے باقاعدہ. 2 ہفتے قبل نیو یارک ٹائمز میں ایک سروے کے مطابق نیچر میگزین میں 1600 سائنسدان، 1600 امریکہ کے لیڈنگ سائنسدان اس وقت یہ غور کر رہے ہیں کہ کیا ہم امریکہ کو چھوڑ دیں اور چلے جائیں یورپ میں یا آسٹریلیا میں، کیونکہ جو ماحول پیدا ہوا ہے امریکہ میں عجیب ایک جہالت کا. تو برین ڈرین یس ہمیں فکر مند ہونا چاہیے، لیکن جو موجودہ ہمارے پاس برینز ہیں انہی کو بہتر طور پر تعلیم فراہم کریں، اور کریٹیکل تھنکنگ یعنی کہ رٹی ہوئی والی تعلیم نہیں بلکہ اپنی تخلیقی سوچ کو اجاگر کریں. انکریج چلڈرن ٹو تھنک اینڈ آسک کوسچنز، سوال پوچھنا. دونوں ہی جوہر صاحب، دونوں ہی آج کل کے ماحول میں تھنک اینڈ آسک کوسچنز بڑا ایک مشکل ہے. سب خیر خیریت سے تھنک کریں اور خیر خیریت سے سوال پوچھیں اپنے ایٹ یور اون رسک.
नहीं, कोई बात नहीं, रिस्क लेते हैं। और माशाल्लाह देखिए, एक दानिस्ता तौर पर एक अजीब डुअल पॉलिसी रखी है हुकूमत ने। बाज़ जगहों पर टीवी चैनल्स को आज़ादी है बहुत खुलेआम बोलने की, पीटीआई के हिज़्ब इख्तिलाफ के लोगों आते हैं, वो अपनी तरफ से जिस हद तक मुमकिन है वो ओपन तनकीद करते हैं। दूसरी तरफ बहुत दबाव है पसे पर्दा। ये वही मुल्क है जहाँ सानिया हुआ अरशद शरीफ का कत्ल सन 2022 में अक्टूबर, बिल्कुल 3 साल होने वाले हैं और उसको वाक़े को हम भूल चुके हैं, उसको सॉल्व भी नहीं किया मर्डर। तो मर्डर की हद तक जा चुके हैं कि जर्नलिस्ट को मर्डर किया, किसने किया, क्यों किया। तो कई इसके मनफी पहलू भी हैं, लेकिन सवाल पूछना हमें चाहिए, सवाल पूछते रहना चाहिए, कभी खौफजदा नहीं होनी चाहिए। और उसी से फिर किरदार बनता है, हिम्मत आती है। और पाकिस्तान की बुनियाद जिस तरह रखी गई उसमें खुद सवाल पूछना, तल्ख हकीकत को की निशानदही करना, यही तो हमारे सबूत है हमारा अनोखे होने का। और हम हैं एक बड़ी अजीबो गरीब कौम। ये याद रहे आपको कि इन मायूसी के हालात में भी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स, आपने नाम सुना होगा, ये बैनुल अक़वामी इंडेक्स है, ये हम नहीं बनाते। मगरबी दुनिया के कई नामवर इदारे सारी दुनिया का सर्वे करते हैं और कौमों के शहरियों से पूछते हैं कि आप अपने मुल्क में रहते हुए क्या खुशी महसूस करते हैं, किस हद तक करते हैं वगैरह। उस इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तानी अवाम जनूबी एशिया के सारे अवाम से ज्यादा खुशी महसूस करते हैं पाकिस्तानी होने पर। हिंदुस्तान के अवाम से ज्यादा, बांग्लादेश से ज्यादा, नेपाल, श्रीलंका, अफगानिस्तान। तो ऐसा नहीं है कि हमारी अवाम बिल्कुल ही बेहिस है, मायूस है। अरे वो अल्लाह में यकीन रखते हैं, कहते हैं अल्लाह खैर करेगा जी, और बर्दाश्त कर लेते हैं, सह लेते हैं। और इतनी सलाहियत है हमारे पाकिस्तानियों में, वाह वाह वाह। चाहे कोई गैर पढ़ा लिखा मोटर मैकेनिक हो शेरशाह कॉलोनी में, वो बड़ी सोफिस्टिकेटेड मर्सिडीज बेंज के पेचीदा मशीन को समझ लेता है। और दीगर और पहलुओं में, शोबों में हमारे इंजीनियर्स, हमारे साइंटिस्ट, हमारे टेक्नीशियंस ऐसी जबरदस्त काम कर रहे हैं। बिल्कुल निजी शोबे में भी, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन में और दीगर इदारों में। तो उससे हमें हिम्मत लेनी चाहिए, मायूस नहीं होना चाहिए। एब्सोल्युटली एतमाद रखें, अपने आप में एतमाद रखें और इस अनोखे खूबसूरत मुल्क को संभाल के रखें। पायदारी और तरक्की मुमकिन बनाएं। ये हम सब की फर्दन जिम्मेदारी। थैंक यू सो मच जावेद साहब, आपने इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के इस खुसूसी प्रोग्राम से मैं आपसे चाहूँगी इजाज़त, लेकिन जाते जाते इतना ज़रूर कहूँगी कि बाजौड़ ऑपरेशन में जो लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं, जो अपने घर छोड़ने पर मजबूर हैं, इसको उनकी कुर्बानी जानिए, उनका इस बात पर एहतराम कीजिए और उनका ख्याल रखने की कोशिश कीजिए। उनको आपकी फ़ाइनेंशियल हेल्प की भी ज़रूरत पड़ सकती है और उनको आपके मॉरल सपोर्ट की भी ज़रूरत है। सो उनको अपनी दुआओं में भी याद रखिए, इस मुल्क की सालमियत को, इस मुल्क की सलामती को अपनी दुआओं में याद रखिए। जो भी काम करें ये सोच कर करें कि क्या वो इस मुल्क को फ़ायदा पहुंचा रहा है या पहुंचाएगा, और किसी तौर पर इस मुल्क का नुकसान करने वालों की बात ना सुने और ना ही उस का हिस्सा बने। मुल्क का ख्याल रखें, इसमें हमारे आबाओ अजदाद की बेशुमार कुर्बानियाँ हैं और वी टेक प्राइड, वी ब्लीड ग्रीन। आज मैंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान का झंडा पहना हुआ है। सो अपना बहुत ख्याल रखिए, पाकिस्तान को अपनी दुआओं में याद रखिए और पाकिस्तान का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।